Assalamu alaikum everyone. I hope you all are doing great. The purpose of making this video is that, as I promised in my previous video, that I would be making a video on the topic that the why USA attacked Afghanistan in 2001. सो आई जस्ट थॉट कि मुझे आप लोगों के साथ ये वीडियो जल्द से जल्द शेयर करनी चाहिए। देखिए, ये जो टॉपिक है, दिस इज़ अ वेरी डिबेटेबल टॉपिक एंड वेरी एक्सटेंसिव टॉपिक। इसकी इतनी माइन्यूट डिटेल्स हैं कि अगर घंटों भी इसके ऊपर वीडियो रिकॉर्ड की जाए तो दैट वुड नॉट बी इनफ टू फुलफिल इट्स कंटेंट। लेकिन इन दिस टुडेज़ वीडियो आई वुड बी शेयरिंग वेरी की पॉइंट्स विद यू कि जिससे आपको इस पूरी डिबेट का पता लग जाए और इसका जो क्रक्स है वो आप तक डिलीवर हो जाए। तो स्टार्ट करते हैं जी। 2001 के अंदर ऐसा कौन सा इंसिडेंट हुआ जिसके बाद जो है वो अमेरिका को अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला करना पड़ा। तो इसकी जो इब्तदा हुई वो हुई सितंबर के महीने में, कि जब कुछ टेररिस्ट ग्रुप्स ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर हमला कर दिया, जिसे 9/11 का इंसिडेंट भी कहते हैं। कि 11 सितंबर 2001 के अंदर कुछ टेररिस्ट थे जिन्होंने कुछ प्लेन्स को हाईजैक करके जो अमेरिका की बिल्डिंग्स थी, जिसे जो है वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर कहा जाता है, उसके ऊपर उन्होंने वो क्रैश करवा दिए। और मोर देन 400 प्लस जो पैसेंजर्स थे वो उसके अंदर जो है वो उनकी डेथ हो गई। ये तकरीबन 17 के करीब टेररिस्ट थे। और जब CIA ने इसकी इन्वेस्टिगेशन की कि इसके पीछे मास्टरमाइंड कौन था और ये जो सारी प्लानिंग थी ये किस तरीके से हुई और क्या था इसका बैकग्राउंड, तो उन्हें पता चला कि ये जितने भी टेररिस्ट थे, इनका जो ओरिजिनलिटी में जो इनका ताल्लुक था वो सऊदी अरेबिया से था। लेकिन जो इनकी ट्रेनिंग हुई थी वो सारी की सारी अफ़गानिस्तान में हुई थी। और इसके बाद CIA को ये भी पता चला कि इसके पीछे जो मास्टरमाइंड है उस बंदे का नाम है उसामा बिन लादेन। कि उसामा बिन लादेन ने इन टेररिस्ट को जो है वो ट्रेन किया और उसके बाद उसने जो है इनको इंस्टिगेट किया कि वो यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर जो है जो पेंटागन की बिल्डिंग्स, ये एक्चुअली तो उनका टारगेट वो था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो उसको जो है वो अटैक नहीं कर सके। तो उनका प्राइम मोटिव यही था कि जो है वो उन्होंने पेंटागन को अटैक करना है। तो ये सारी की सारी प्लानिंग जो थी ये उसामा बिन लादेन की लीडरशिप और हेडशिप के अंदर जो है वो सारी हुई थी। अब उसके बाद ये हुआ कि 2001 के अंदर जिस दिन ये अटैक हुआ उससे वेरी नेक्स्ट डेज़ में जो अमेरिकन प्रेसिडेंट थे, जनरल बुश जो थे, सॉरी सदर बुश जो थे, उन्होंने ये अनाउंसमेंट की कि अमेरिका अपनी वॉर ऑन टेरर जो है उसे अनाउंस कर रहा है। यानी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अमेरिका जो है वो एक वॉर का आगाज़ कर रहा है, कि जिसके अंदर जितने भी टेररिस्ट थे जो इसमें इन्वॉल्व थे या जो लोग जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशंस जो थी जो इनको फंडिंग कर रही थी, हम उन सब के ख़िलाफ़ जो है वो क्रैक डाउन कर रहे हैं। अमेरिका को पता चला कि उसामा बिन लादेन उस वक्त भी अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है। तो जो सदर बुश था उसने अफ़गान जो गवर्नमेंट थी उसे एक मैसेज भिजवाया कि आप उसामा बिन लादेन को हमारे हवाले कर दें। अब जो अफ़गान गवर्नमेंट थी, चूँकि अगर हम इसका थोड़ा-सा बैकग्राउंड देखें कि जो 1998 के बाद तालिबान जो है वो 90% अफ़गानिस्तान के ऊपर काबिज़ थे। यानी जो 90% अफ़गानिस्तान जो है वो तालिबान के कब्ज़े में था। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी हम आपको उसामा बिन लादेन हैंडओवर नहीं करेंगे। अब इसकी वजह क्या थी कि क्यों उसामा बिन लादेन को अफ़गान गवर्नमेंट ने या तालिबान गवर्नमेंट ने USA को हैंडओवर करने से रिफ्यूज़ कर दिया। इसको समझने के लिए, इस पॉइंट को समझने के लिए हम थोड़ी-सी पॉलिटिकल साइंस से हेल्प लेते हैं। और एक बहुत बड़े पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है इब्न खल्दून। उसकी हम एक फ़िलॉसफ़ी समझने की कोशिश करते हैं और उसके बाद इंशाल्लाह हमें ये समझ आ जाएगी कि क्यों अफ़गान गवर्नमेंट और तालिबान की गवर्नमेंट ने उसामा बिन लादेन को USA को हैंड ओवर करने से इनकार कर दिया। देखिए, इब्न खल्दून जो है ही वाज़ अ पॉलिटिकल साइंटिस्ट एंड पॉलिटिकल थिंकर। तो उसने एक कॉन्सेप्ट दिया है जिसका नाम है असबिया, जिसको अगर हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो वो बनता है सोशल सॉलिडारिटी। ये कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अकॉर्डिंग टू इब्न खल्दून
کہ جو مسلمان ہیں یا جو یعنی ایک ٹرائب کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے اندر ایک خاص قسم کی اٹریکشن پائی جاتی ہے، ٹھیک ہے، ایک سولیڈیرٹی، ایک ہمدردی کا جذبہ ہوتا ہے، اور اگر اس میں آپ ریلیجن کا تڑکا لگا دیں، مذہب کا تڑکا لگا دیں، آپ اس کو مذہب کے ساتھ جو ہے ایسوسیٹ کر دیں، تو وہ جو ایک سوشل بانڈ ہوتا ہے جو کہ شاید کلچر کی بیس پہ تھا یا سویلائزیشن کی بیس پہ تھا یا ٹریڈیشن کی بیس پہ تھا، وہ مزید اسٹرینتھن ہو جاتا ہے، وہ زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ اب ہوا یہ کہ افغان گورنمنٹ جو تھی اس کے اندر کچھ ایسے لوگ موجود تھے جنہوں نے یہ بات کہنا شروع کر دی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ایک مسلمان کو ایک غیر مسلم کے حوالے کر دیں، یعنی اوبویسلی جو امریکنز ہیں دے آر ناٹ مسلمس، تو انہوں نے کہا کہ جی ایک مسلمان کو ایک غیر مسلم کے حوالے کرنا اٹس ناٹ اے وائز ڈیسیژن۔ تو انہوں نے کہا کہ جو ہمارا مذہب ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ایک مسلمان کو ایک غیر مسلم کے حوالے کیا جائے۔ یہ وہ وجہ تھی جس کی وجہ سے جو افغان گورنمنٹ تھی، طالبان تھے، انہوں نے انکار کیا کہ جی ہم اسامہ بن لادن کو آپ کے ہینڈ اوور نہیں کریں گے۔ تو اس وقت جو امریکن گورنمنٹ تھی، سی آئی اے اور وہ سارے، ان سب نے مل کے کیا کیا، ایک ڈیسیژن لیا کہ ٹھیک ہے، آپ اسامہ بن لادن کو ہمارے حوالے نہ کریں، ہم ایک آپریشن شروع کر رہے ہیں جس کا نام ہے آپریشن انڈیورنگ فریڈم، ٹھیک ہے۔ انڈیورنگ کا مطلب ہوتا ہے برداشت کرنا۔ انہوں نے کہا کہ جی اب ہم جو ہے وہ فریڈم چاہتے ہیں اس دہشت گردی سے، اس ٹیررزم سے، جس کا دوسرا نام وار آن ٹیرر بھی کہا جاتا ہے، WOT جو ہے، یہ بکس میں بہت زیادہ کامنلی پایا جاتا ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ۔ تو امریکہ نے اس وقت افغانستان پہ حملہ کرنا شروع کر دیا۔ اب اس حملے کی جو امپلیکیشنز ہیں وہ پاکستان کے اوپر کیا تھے، اس کو بریفلی میں جو ہے وہ ڈسکرائب کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جو بش تھا اس نے پاکستان سے ایک بات کہی، اس وقت جنرل پرویز مشرف کی گورنمنٹ تھی، تو اس نے کہا کہ آر یو ود اس اور اگینسٹ اس، کیا تم ہمارے ساتھ ہو یا ہمارے خلاف ہو؟ تو جنرل مشرف نے کہا کہ جی ہمیں تھوڑا سا ٹائم لگے گا اس ڈیسیجن کو لیتے ہوئے، کہ یہ ایک بڑا جو ہے وہ وائز ڈیسیجن ہوگا اگر ہم اس کو لیتے ہیں، تو یہ اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک۔ تو اس نے بش نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ ٹائم لے لیں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ اگر آپ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، آپ ہمارا ساتھ دیتے ہیں، تو وی وڈ پرووائڈ یو اے ہیوج ایڈ، ہم آپ کو بہت زیادہ ایڈ دیں گے، بلین ڈالرز کے اندر ایڈ دیں گے، آپ کو فائنینشیل اسسٹنس ملے گی، آپ کی جو ہے ہیلتھ سیکٹر کے اندر ہماری جو ہے وہ فنڈنگ ہوگی، لیکن اگر آپ ہمارے اگینسٹ جاتے ہیں تو بی ریڈی ٹو فیس آور اینگر اینڈ فیئرسلی، یعنی جو ہمارا غصہ ہے، ہماری فیئرس ہے، جو ہمارا اینگر ہے، اسے آپ فیس کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، یعنی انڈائریکٹلی اس نے بلیک میل کیا۔ تو پاکستان کو ان حالات کے اندر امریکہ کو یس کہنا پڑا، اور امریکہ کے وار آن ٹیرر کے اندر پاکستان کو امریکہ کا ایک الائے بننا پڑا۔ So this was a very brief discussion about the war on terror and why the USA attacked Afghanistan in 2001. I hope you would like this video, and please do remember to share this video with others so that they might get benefit from this video. Thank you so much.